अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद एनएम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं एनएम सेठी साहब। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बड़ा ही अवामी स्टाइल का प्रोग्राम है क्योंकि आज के दौर में हमारा सबसे बड़ा मसला जो है वो इलेक्ट्रिसिटी है, बिजली का बहरान है। अब ये हम सब जानते हैं कि क्या वजह है। बहुत से लोग इसके बारे में प्रोग्राम भी कर चुके हैं, बहुत सी डिबेट्स इसके ऊपर हो चुकी है। इस प्रोग्राम के अंदर हम कोशिश ये करेंगे कि बड़े आसान अल्फाज में सेठी साहब आपको बताएं कि इस जो आज का बहरान है बिजली का, इसकी हिस्ट्री क्या है, किन किन गवर्नमेंट्स का इसमें फॉल्ट है, किन किन की लापरवाही की वजह से आज हम इस जगह पर पहुंचे हैं, और आने वाले वक्त में कोई लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म सोल्यूशंस को प्रपोज किए जा सकते हैं, और ख़ास तौर पे इसी साल जो फोरकास्ट है वो कैसी है कि क्या ये बहरान हम कम होता हुआ देख रहे हैं या नहीं। ज़्यादा लंबा इंट्रो मैं इसलिए नहीं दूंगा क्योंकि हमारे पास बहुत कुछ है आपको दिखाने के लिए। सबसे पहले सेठी साहब, बिफोर वी डिस्कस द एंटायर थिंग, हम आपको एक पैकेज दिखाते हैं जो हमारी न्यूज़ टीम ने बनाया है। आप सबसे पहले वो देखिए कि आज हम जिस जगह खड़े हैं वो क्यों खड़े हैं। हम 31 दिसंबर जो हमने वादा किया है कौम के साथ, काबीना में, हाउस में, और उसको हम इंशाअल्लाह ताला जो है वो पूरा करके दिखाएंगे। 31 दिसंबर तक बिजली की लोड शेडिंग खत्म करने का वादा पूरा न कर सकने के बाद वफाकी वजीर पानी बिजली राजा परवेज अशरफ अवाम को एक मर्तबा फिर इस बात की उम्मीद दिला रहे हैं कि रवां साल जून तक 1700 मेगावाट बिजली सिस्टम में आ जाएगी। जून जुलाई तक जो है ये 1200 मेगावाट जो हमारे सिस्टम में आ जाएगा। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला गर्मियों तक सारे आईपीपीज भी जो है ना वो हमें मिल जाएंगे। ताहम जमीनी हकाइक बताते हैं कि इस साल बिजली का शॉर्टफॉल 5000 मेगावाट तक पहुंच जाएगा। वापडा के जेर इंतजाम 10 थर्मल पावर घरों में 3580 मेगावाट की पैदावारी सलाहियत है। ताहम ईंधन की कमी के बायस सिर्फ 1000 से 1500 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है, जबकि 17 आईपीपीज में बिजली की पैदावारी सलाहियत 5600 मेगावाट के बावजूद सिर्फ 1000 से 1500 मेगावाट कम बिजली हासिल की जा रही है। 2002 में की जो पॉलिसी हमारी हाइडल पॉलिसी है या पावर पॉलिसी है, उसके मुताबिक हमारे प्रोजेक्ट अभी चल रहे हैं और वो 8-10 साल हो गए वो मुकम्मल नहीं हो रहे। ये क्या वजह है? कोई 80% हुआ है, कोई 70% हुआ है, वो फास्ट ट्रैक पे नहीं हो सकते क्या? 2002 में शुरू किए जाने वाले 14000 मेगावाट के दर्जनों मंसूबे मुकम्मल करने की बजाय मौजूदा हुकूमत ने रेंटल पावर प्लांट्स लगाने की सही की। ताहम ये मंसूबे करप्शन के इल्जामात का शिकार हो गए। रेंटल पावर तो बहुत महंगा प्रोजेक्ट होता है एंड हाइडल उसके मुकाबले में बहुत सस्टेनेबल है, सस्ता भी है उसके मुकाबले में। तो अगर पाकिस्तान ने उस वक्त से ये पॉलिसी अडॉप्ट की होती, सही तरह इम्प्लीमेंट की होती, तो आज शायद बहरान होता भी ना। बिजली के बहरान के खात्मे में मुकम्मल नाकामी का खमियाजा अवाम ने भुगता और सार्फिन गुज़श्ता 8 माह में बिजली के निर्खों में 55% इजाफा बर्दाश्त कर रहे हैं। अंदाजा है कि 2011 तक बिजली की कीमतों में 87% इजाफा हो चुका होगा। वजारत पानी बिजली के अदादो शुमार के मुताबिक बिजली के मौजूदा बहरान से मुल्क को सालाना 219 अरब का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ रहा है। अपनी रिपोर्ट ये है कि 200 बिलियन से ज़्यादा हो चुका है। इतना नुकसान जी हमें 3 जंगों में नहीं हुआ जितना यहाँ मिनिस्ट्री के कुछ लोगों ने नुकसान। गुज़श्ता साल मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 5000 मेगावाट रहा, लेकिन रवां साल बारिशों की कमी ने हाइडल पावर प्लांट्स की पैदावार को भी बुरी तरह मुतासर किया है। नाज़रीन, ये पैकेज आपने देखा। अब सेठी साहब से पूछते हैं कि इस बहरान की असल वजह क्या है, इनकॉम्पिटेंस या लैक ऑफ प्लानिंग। सेठी साहब, देखिए, ये बहरान जो है ना, थोड़ी सी हिस्ट्री बड़ी ज़रूरी है कि हम यहाँ कैसे पहुँचे, ठीक है, और क्या बेदर्द तरीके के साथ हमारी मुख्तलिफ हुकूमतों ने इस मसले को हल नहीं किया। आपको याद होगा कि 1990s में 90 की जो दौर था, सबसे पहला हमने ये IPPs का नाम सुना, इंटरनेशनल प्रोड्यूसर्स, प्राइवेट इंडिपेंडेंट प्राइवेट पावर प्रोड्यूसर्स। ये पहली दफ़ा हमने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के दौर में ये सुना, और उस वक्त बहुत इसकी अपोजिशन थी। यहाँ बहुत से लोग थे जो कहते थे कि ये IPPs जो है, इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स, इनको इजाज़त नहीं देनी चाहिए। बहरहाल बेनज़ीर भुट्टो साहिबा वेंट अहेड और हमने 1994 से लेके 1996 तक कोई गालबन 4-5 हज़ार 5,500 मेगावाट्स की इजाज़त दी IPPs बनाने की। उसके बाद क्या हुआ? लोग कहते थे कि ये बहुत महंगा पावर होगा,
مگر پاور آ گیا. اس کے بعد نئی حکومت آئی, نئی حکومت نے اکاؤنٹیبلٹی شروع کر دی. اس وقت جب 1998 جب یہ اکاؤنٹیبلٹی فل فلیج جا رہی تھی, نواز شریف صاحب کا دور تھا, انہوں نے اس لیے اکاؤنٹیبلٹی کی کیونکہ ان کا خیال تھا کہ اس میں کرپشن بڑی ہوئی ہے, کہ ریٹس بہت ہائی دیے گئے ہیں پاور جو حکومت خرید رہی تھی IPP سے. تو اور اس میں بھی کوئی شک نہیں تھا کہ اس میں بڑی کرپشن بھی تھی, مگر پاور تو اویلیبل تھا. وابڈا کے چیئرمین جنرل ذوالفقار تھے اور میاں صاحب پرائم منسٹر تھے. انہوں نے ماں بہن کر دی IPPs کی, اور ہبکو جو کہ 55 انٹرنیشنل بینکس کنسورشیم کے ذریعے 1200 میگا واٹس کی ایک بہت بڑا پاور پروجیکٹ بنا تھا, لگا تھا. مطلب اس کے ساتھ اتنا کچھ ہوا کہ وہ آخر میں تنگ آ کے بند کر کے پلانٹ چلے گئے, اور وہاں ان کے مینیجنگ ڈائریکٹر کے خلاف FIRs نکلی, پلانٹ بند ہو گیا. پھر سپریم کورٹ میں پٹیشن گئی, یہاں تک کہ اتنی ہراسمنٹ ہو رہی تھی پرائیویٹ پاور پروڈیوسرز کی کہ سب لوگوں نے سوچا کہ اب پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ پاور میں ہم نے نہیں کرنی. اور آخری سٹیج وہ آئی کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ جو انٹرنیشنل گارنٹیز ہم نے دی تھی انویسٹرز کو, باہر کے جو انویسٹرز, انہوں نے کہا نہیں, ہم یہاں پاکستان میں ہی آربیٹریشن کریں گے, اس کے فیصلے یہی ہوں گے. یہ انپریسیڈنٹڈ تھا. آج تک ایسے نہیں ہوا کہ اگر کوئی آپ نے انٹرنیشنل گارنٹیز دی ہوئی ہیں اور کہا ہوا ہے کہ اس کی آربیٹریشن جو ہے, اگر کوئی لڑائی جھگڑا ہوتا ہے آپ کے درمیان تو اس کی آربیٹریشن جہاں بھی آپ نے لکھا ہوا ہے کانٹریکٹ کے اندر وہاں ہوگی. ایسے نہیں ہوا کہ آپ کی ڈومیسٹک سپریم کورٹ نے کہا ہو کہ نہیں جی یہ ایسے نہیں ہوگا, یہیں فیصلے ہوں گے. تو اس کے بعد تو کوئی انویسٹر یہاں آنے کے لیے تیار بھی نہیں تھا. اور جنرل ذوالفقار جو چیئرمین وابڈا تھے, وہ بڑے فخر سے یہ کہتے تھے کہ میں نے یہ چوروں سے ان کو دباؤ ڈال کے ان سے میں نے بہت کچھ کنسیشنز لے لیں. اور پتہ یہ چلا کہ وہ ساری اکاؤنٹیبلٹی کے بعد, لڑائی جھگڑوں کے بعد, ان کو بند کرنے کے بعد 9% صرف فائدہ ہوا, صرف 9%. ہاں 9%. اب مسئلہ یہ ہے کہ 9% تو اگر وہ ان سب کو بلا کے ایک دن کہہ دیتے کہ بھائی ہمارا یہ مسئلہ ہے اور آپ مہربانی کر کے کچھ کنسیشن دے دیں, تو 9% تو ایک دن میں مل جانا تھا. مگر لڑائی جھگڑا, ان کو مارنا پیٹنا, ان کو کیسز کرنے, ان کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی کا یہ کرنا وہ کرنا, اس سے یہ ہوا کہ ہمیں اتنا فائدہ تو نہیں ہوا, مگر یہ ہوا کہ فارن انویسٹمنٹ پاور سیکٹر سے بھاگ گئی, بند ہو گئی. اور آپ کے پاس ایکسیس کیپیسٹی بھی آ گئی. اب ایکسیس کیپیسٹی جیسے زیادہ بجلی, ہاں مطلب ہے کہ وی ہیڈ 2000 میگا واٹ ایکسیس کیپیسٹی تھی 1998 میں. ڈیمانڈ کم تھی اور 2000 ایکسیس میں تھی. ہاں ڈیمانڈ کم تھی اور سپلائی زیادہ تھی. تو پھر کیا ہم نے سوچا, مجھے یاد ہے کہ میاں صاحب کے دور میں ہم یہ سوچ رہے تھے کہ ہندوستان کے ساتھ بات چیت کی جائے اور کچھ اپنا پاور کوئی 1500 یا 2000 میگا واٹ جو ہے وہ ہم ایکسپورٹ کریں, بیچیں, ہندوستان کی کو بیچ دیں. یہ ہمارا 98-99 میں یہ سچویشن تھی. اور وہ ایکچولی ہم ایکسپورٹ اس لیے نہیں کر پائے کہ ہندوستان کہتا تھا کہ جی 2 سینٹ پہ دیں آپ, اور ہم کہتے تھے نہیں 4 سے پہلے ہم نے 8 سینٹ مانگے, اور وہ کہتے تھے نہیں جتنا آپ کو کاسٹ پڑ رہا ہے, ہم کہتے تھے نہیں ہمارے کاسٹ اتنا نہیں ہے. ان جھگڑوں میں ہم پڑ گئے اور ہم 1.5-1 سال ہم کوئی ایکسپورٹ نہیں کر پائے. پھر آپ کو پتہ کیا ہوا کہ میاں صاحب وہ کارگل کا مسئلہ شروع ہو گیا, ہندوستان کے ساتھ تعلقات خراب ہو گئے اور ہو گئے, اور وہ جو ایکسپورٹ بھی کرنا تھا ہم نہیں کر پائے. بیڈ پلاننگ, بیڈ مینجمنٹ. ایک چیز ایکسیس آئی, وہ بھی ہم اس کو مینیج نہیں کر سکے. فارن انویسٹروں کو بھی ہم نے بھگوا دیا یہاں سے. پھر آپ آئیے مشرف صاحب کا دور. تو میرا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جب IPPs لگائے تو وہاں کرپشن تھی, اور وہاں صحیح ریٹس نہیں لیے, زیادہ ریٹس دیے, اپنی جیب میں پیسے ڈال دیے. نمبر 2, جب نواز شریف صاحب آئے تو انہوں نے اتنی فورن انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز کو ہراس کیا, ڈسکریج کیا, ان کی ماں بہن کر دی, اور تاکہ وہ آگے سے پاور سیکٹر کے اندر انویسٹمنٹ ہی نہ آ سکے. اور پھر سپریم کورٹ نے آ کے آپ کی نیشنل گارنٹیز جو تھی ان کو بھی فارغ کر دی. تو مطلب ہے اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کوئی یہاں پاور سیکٹر میں تو انویسٹ کرنا ہی نہیں چاہے گا. اور اسی کی بیک گراؤنڈ سے آپ آج جو رینٹل پاور کی جو بات ہو رہی ہے, اس کا یہی رینٹل پاور کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ باہر سے یہاں کوئی پیسے دینا نہیں چاہتا. اور میں بعد میں یہ ڈسکس کروں گا کہ یہ رینٹل پاور کیا چیز ہے. تو پھر مشرف صاحب آئے. اب مشرف صاحب ایک ایکسیس کیپیسٹی لے کے چلے, اور ان کا اس وقت اکانومی 2% پہ چل رہی تھی, 2-2.5% پہ چل رہی تھی. اور 2005 تک بالکل کوئی ہمیں کسی قسم کا پرابلم نہیں تھا.
एक्सेस सरप्लस पावर था 2000, मगर इकोनॉमी 2003-2004 में चलनी शुरू हो गई, ग्रो करनी शुरू। अब जब जैसी वो ग्रो करी तो सरप्लस पावर कम होता गया, डिमांड बढ़ती गई। अच्छा, इनको चाहिए था कि देख लेते कि भाई अगर अगले 2-3 साल हमारी ऐसे इकोनॉमी चली, जो कि ये चलाना चाह रहे थे और नजर आ रहा था कि अब ये चला रहे हैं ऐसे, तो इनको पता होना चाहिए था कि 2006-2007 में माइनस हो जाएगा और हम अभी से प्लानिंग करनी शुरू कर दें, क्योंकि 2-2.5 साल लगते हैं नए पावर प्रोजेक्ट्स को लाइन में आने में। सेठी साहब 2005 से ही शुरू करते हैं, जब इनफैक्ट वो अगर देखा जाए तो ब्रेक इवन पे आ गया, जितनी सप्लाई थी उतनी डिमांड थी, क्योंकि इकोनॉमी ग्रो कर रही थी। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, यहाँ पर बहुत सी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको दिखानी है इस प्रोग्राम में, हमारे साथ रहिए।